पाकिस्तान और दुनिया भर में लाखों देखने और सुनने वालों को अरशद शरीफ का सलाम। नाज़रीन, पाकिस्तान हमारा घर है और अगर घर को चलाना हो तो उसके अखराजात भी देखते हैं, ज़राए आमदन भी देखते हैं। और हमें बजट जो इसहाक डार साहब ने पेश किया उससे ये पता लग रहा है कि इस घर के जो अखराजात हैं वो बहुत ज़्यादा हैं और ज़राए आमदन बहुत कम है। तो ये घर चलेगा कैसे? इसहाक डार साहब यकीनन एक बहुत अच्छे अकाउंटेंट होंगे, चार्टर्ड अकाउंटेंट हैं, अकाउंट्स बहुत अच्छी तरह देखते होंगे, लेकिन जब मईशत के मामलात आते हैं, इकॉनमी के मामलात आते हैं तो उसमें बहुत सारे सवालात होते हैं। सिर्फ फिगर्स को आपने आगे पीछे करके एक अच्छी रोजी पिक्चर जिसको कहते हैं कि बहुत सब अच्छा है वो वाली पिक्चर पेश नहीं करनी होती। इस घर के मामलात आगे चलेंगे कैसे? हमारा कर्जा कितना बढ़ता जा रहा है, आपके ऊपर कितना कर्जा इस हुकूमत ने लाद दिया है, ये वापस कैसे होगा? क्या पाकिस्तान एक सॉवरन डिफॉल्ट की तरफ जा रहा है? उसकी रिस्क क्या बढ़ती जा रही है? नेशनल सिक्योरिटी को इससे क्या खदशात लाक हो सकते हैं? इसके साथ साथ नाज़रीन आज प्रोग्राम में बात करेंगे वज़ीर आज़म की साहबजादी मरियम नवाज साहिबा जो 2011 में कहती थी कि पता नहीं कहाँ से ये मेरे भाइयों की प्रॉपर्टीज निकाल के ले आते हैं। उन्होंने कुछ थोड़ा सा एक एतराफ़ किया है, वो एतराफ़ क्या है वो भी आपको आज प्रोग्राम में आगे चल के इस हवाले से बताएंगे। साथ साथ हर हुकूमत इलेक्शन में वादे करती है। नवाज शरीफ साहब जो इस वक्त वजीर आजम है, इलेक्शन से पहले उन्होंने भी बहुत सारे वादे किए। आज मैंने सोशल मीडिया पे भी ये सवाल बहुत से लोगों से पूछा, जो हमारे कुछ नाराज दोस्त हैं, स्पेशली जो प्राइम मिनिस्टर का सोशल मीडिया सेल है जिस वेलकम बैक नाज़रीन। टेक्निकल वजूहात की वजह से सिग्नल हमारा फ्रीज हो गया था। मैं मजीद बात नहीं करता, आपसे अपने पैनल का तारुफ करवा दूं। इस्लामाबाद स्टूडियोज में हमारे साथ मौजूद हैं सेनेटर ताहिर मशहदी साहब, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट से इनका ताल्लुक है। लाहौर से हमें ज्वाइन कर रहे हैं शफकत महमूद साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक है। कराची से हमें ज्वाइन कर रहे हैं सलीम मांडवीवाला साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से इनका ताल्लुक है और सेनेट फाइनेंस कमेटी के सरबराह भी हैं। इससे पहले कि नाज़रीन ये बात करें, सर्कुलर डेट का भी मामला है। मैं आज पूरा दिन ढूंढता रहा बजट की मुख्तलिफ किताबों में भी कि कहीं सर्कुलर डेट की टोटल फिगर मुझे बजट डॉक्यूमेंट्स में मिल जाए, इसहाक डार साहब की तकरीर में मिल जाए, लेकिन वो फिगर मुझे कहीं मिली नहीं। ताहिर मशीद साहब, आपको पता है कि इस वक्त सर्कुलर डेट जिसको गर्दिशी कर्जा कहते हैं वो कितना है और उसकी फिगर क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यू आर एब्सोल्युटली राइट। मैं भी इसको ढूंढता रहा और बड़ी अजीब सी बात है कि बिल्कुल उसको गायब कर दिया गया है। क्यों किया गया है, किस लिए किया गया है और जिस तरह वो इस्तेमाल हुई लास्ट टाइम और कहाँ गई, किस वजह से गई, ना तो बिजली में प्रोडक्शन में कोई इजाफा हुआ, इनफैक्ट कमी हो गई। आज 5500 केवी कम है आज के दिन, इसीलिए लोड शेयरिंग पूरे पाकिस्तान में हो रही। मगर ये जो बजट बनाई है हमारे बड़े डायनामिक, आपने बिल्कुल सही कहा कि हमने समझा कि पता नहीं क्या होगा। वेरी ड्रीम टीम आई और ये चौथी बजट इन्होंने दी है, बिल्कुल बोरिंग तरीन बजट कि उनको अपने नेशनल असेंबली के मेंबर्स को जगाना पड़ा क्योंकि इसमें कोई नहीं थी। बड़ी ऑर्डनरी बजट। बजट जो है ये है ऑफ द रिच, फॉर द रिच, बाय द रिच। सर्कुलर डेट की फिगर आपको बजट डॉक्यूमेंट में इसीलिए रैप की गई है क्योंकि वो सारे के सारे डीलिंग विद द रिच। वो जो ये जिनको 480 अरब रुपया पहले दिया था, एकदम विदाउट एनी सैंक्शन, विदाउट पार्लियामेंट, विदाउट डिस्कशन सबको बांट दिया गया। तो मैं भी इस फिगर को ढूंढ रहा हूँ, मुझे भी बता दें। आपको सलीम मांडवी वाले शायद इनको होगा, ये बड़े डिटेल में जाते हैं। सलीम मांडवी वाला साहब, आपके पास सर्कुलर डेट बजट में कहाँ पे रिफ्लेक्ट है, कोई फिगर है? और अगर ये नहीं है तो क्या आप कहेंगे कि बजट में फिगर फजिंग हुई है? देखिए, मैं तो शुरू से कह रहा हूँ कि बजट में फिगर फजिंग हो रही है और कंटिन्यूसली हो रही है। इट इज नॉट कि इसी बजट में हुई है, क्योंकि जब मैं फिस्कल डेफिसिट को देखता हूँ, जब मैं सर्कुलर डेट को देखता हूँ, और आप एक और पॉइंट भी भूल गए, जो हमारे टैक्स रिफंड्स हैं जो हमने लोगों को वापस करने हैं, वो उसकी भी फिगर कोई 200-250 बिलियन है। वो भी मैं FPR के उसमें देख रहा था कि वो कहीं शो हुई हो कि ये पेएबल है। तो ये अगर आप इन दोनों फिगर्स को ऐड कर लेना तो हमारा फिस्कल डेफिसिट 8% से भी इंक्रीज कर जाता है, जो कि इन्होंने फिगर फजिंग करके वो फिस्कल डेफिसिट 4.3 पे दिखाया है और दिखाया है कि जी हमने एक टर्न अराउंड कर लिया है और हम फिस्कल डेफिसिट 4.3 पे ले आए। इसी तरह जो आपकी GDP ग्रोथ है
آپ اس میں دیکھیں کہ اس کو بھی انہوں نے شو کیا ہے کہ جی ہم نے 4.2% پہ ہم لے آئے. یہ بھی میں آپ کو بتاؤں اٹ از ورس دین 2012-13 جو 3.7 پہ کھڑی تھی. یہ بھی فگر فجنگ سے انہوں نے آگے کر لیے, جس کا یہ بہت شور مچاتے ہیں کہ جی ہم نے بڑے ریونیو جمع کر لیے. جو نیٹ ریزرو ہیں ارشد صاحب, جو نیٹ ریزرو ہیں وچ میٹر ناٹ دا بوروڈ ریزرو, جو نیٹ ریزرو ہیں وہ 2013 کم ہیں. رائٹ, میں سلیم مانڈیال صاحب اس سائٹ پہ بھی آتا ہوں. میرے پاس اس وقت اسٹیٹ آف انڈسٹری رپورٹ 2015 پڑھی ہے. ہمارے پروڈیوسر اگر نیپرا کی یہ رپورٹ دکھا سکیں تو شفقت محمود صاحب, اس میں لکھا گیا ہے جو ڈسٹریبیوشن سیکٹر ہے اس کے ریسیویبلز 30 جون کو تقریباً 633 بلین روپے ہیں. 633 بلین روپے یہ نیپرا نے کہا ہے. نیپرا کی رپورٹ ہے کہ جون 30 تک 2015 تک 633 بلین ریسیویبلز ہیں. ایک تو مجھے اس کا مطلب بتا دیجیے گا, اور اس سے پہلے اسحاق ڈار صاحب نے 1400 ارب روپے کے سرکولر ڈیٹ پیمنٹس کی بات کی ہے کہ ہم اس سیکٹر کو دے چکے ہیں. ذرا اسحاق ڈار صاحب کی آپ یہ والی بات سن لیں جو سرکولر ڈیٹ کے حوالے سے اسحاق ڈار صاحب نے کی, پھر میں شفقت صاحب آپ سے ایک سوال کرنا ہوں. یہ اسحاق ڈار صاحب کیا کہتے ہیں سرکولر ڈیٹ پہ, ذرا یہ چلائیے گا. سرکولر ڈیٹ ہے وہ سیریس ایشو. ہم نے پچھلے تقریباً 5.25 سال میں پاکستان نے 1400 ارب سرکو ڈیٹ اور سبسڈی کے نام پہ ہم نے گورنمنٹ آف پاکستان نے دے چکی ہے. 1400 ارب پچھلے. امیجن کہ وہ پیسے اگر یعنی اچھے جگہ پہ خرچ ہوتے, امپلائمنٹ کے لیے, سوشل سیکٹر کے لیے, ہیلتھ کے لیے, ایجوکیشن کے لیے, غریبوں کی امداد کے لیے, تو کتنا اچھا ہوتا. بہرحال یہ حقیقت ہے, یہ ایک ایکچوئل اینڈ فیکچوئل فگر ہے. جی شفقت محمود صاحب, آپ نے سنا 1400 ارب یہ اور 633 ارب اگر نیپرا کی رپورٹ کو مان لیں تو یہ ٹوٹل ملا کے 2000 ارب روپے بن جاتا ہے. آپ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے ممبر بھی ہیں. اس حوالے سے آڈیٹر جنرل کی رپورٹ نے اربوں کی مالی بے ضابطیوں کے حوالے سے رپورٹ آپ کے فورم پہ پیش کی تھی. اس رپورٹ کا کیا ہوا؟ جی, اس سے پہلے کہ میں اس کا ذکر کروں, اسحاق ڈار صاحب مشہور ہیں فگر فجنگ کے, یعنی کہ جھوٹے اعداد و شمار دینے کے. اور مجھے یاد پڑتا ہے شاید کہ ایک دفعہ آئی ایم ایف نے ان کی سرزنش بھی کی تھی کیونکہ وہ فگرز جو دیے گئے تھے وہ ان کو قابل قبول نہیں تھے. اور جیسے آپ نے کہا کہ 637 ارب اگر ریسیویبل ہیں تو یہ تو جو ہیر سے ہے, بجٹ میں تو نظر نہیں آ رہا. وہ 350 کے قریب کہتے تھے, لیکن ایکچولی اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ اس میں بھی بڑی سیویئر قسم کی فگر فجنگ کر رہے ہیں. جی شفقت محمود صاحب, یہ میری رپورٹ نہیں ہے, آپ خود یہ رپورٹ دیکھ سکتے ہیں. اسٹیٹ آف انڈسٹری رپورٹ 2015 کی. ہمارے پروڈیوسر اگر ایک دفعہ دوبارہ دکھا دیں تو اس کے صفحہ نمبر 1 پہ ہی لکھا ہوا ہے, فارورڈ میں لکھا ہوا ہے, آپ کو زیادہ محنت بھی نہیں کرنی پڑے گی, کہ جو ریسیویبلز ہیں ڈسٹریبیوشن سیکٹر کے وہ 633 ارب روپے پہ پہنچ چکے ہیں. یہ ارشد شریف نہیں کہہ رہا, ARY نہیں کہہ رہا, یہ خود نیپرا نے یہ فگرز دی ہیں. یہ بجٹ ڈاکومنٹس میں کہیں اس کا ذکر آپ کو نظر آیا شفقت صاحب؟ نہیں, آپ بالکل صحیح بات کر رہے ہیں, بجٹ میں تو نظر نہیں آیا نا. میں نے جیسے کہا کہ, اور ماندھی والے صاحب نے صحیح کہا ہے کہ اگر یہ سارے جو ریسیویبلز ہیں یا جو فگرز کو آگے پیچھے کیا گیا ہے, اگر یہ سارے اکٹھے کر لیے جائیں تو پھر آپ کو نظر آئے گا کہ یہ جو بجٹ ڈیفیسٹ کا 4.7% پہ کہہ رہے ہیں, یہ بلکہ اسے کہیں زیادہ ہے, شاید 8% کے قریب ہو. سو اس کا مطلب ہے کہ یہ بھی ایک چکر بازی ہے. اور اس کے علاوہ جو نون فگر ہیں, آپ کو پتا ہے کہ 7 ارب ہمیں فائدہ ہوا ہے جو پیٹرول پرائسز نیچے گئی ہیں, اس کے باوجود یہ جو اپنے اہداف ہیں وہ پورے نہیں کر سکے, اور اس کے باوجود یہ 4.7% اہداف تو کوئی بھی پورے نہیں ہوئے. شفقت محمود صاحب, میں یہاں پہ آپ تینوں کی اجازت سے میاں نواز شریف صاحب جب وزیر اعظم نہیں بنے تھے اور ناظرین جگہ جگہ جا کے جلسے جلوس تھے, قوم سے بہت سارے وعدے بھی انہوں نے کیے تھے. کیا وعدے کیے تھے اور ان میں سے کتنے وعدے پورے ہوئے, اس کا فیصلہ آپ کیجیے گا. آئیے ذرا ایک جھلک دیکھتے ہیں. پاکستان کو اسی طرح کے وزیر اعظم چاہیے, پاکستان کو ایسے ہی حکمران چاہیے جن کو اپنے اقتدار سے محبت نہ ہو, اس 18 کروڑ عوام سے محبت ہو. انشاءاللہ مسلم لیگ حکومت بنے گی, مہنگائی ختم ہوگی. انشاءاللہ نواز شریف اللہ کے فضل و کرم سے آپ کی محبت سے آئے گا اور ان سب بے روزگاروں کو اپنے ساتھ لے کے چلے گا.
इंशाल्लाह रोजगार मिलेगा। ये महंगाई की कमर हम तोड़ेंगे। ये महंगाई ने आपकी कमर तोड़ी है, हम महंगाई की कमर तोड़ेंगे। अगर अल्लाह ने हमें कामयाबी दी तो मैं इस्लामाबाद के आला ओहदों पे जाके विराजमान नहीं हूँगा, मैं अवाम सदर के अंदर नहीं घूमू फिरूंगा, मैं घूमू फिरूंगा, मैं अगर किसी जगह पे मौजूद हूँगा और मैं कहीं आऊँ जाऊँगा तो वो पाकिस्तान के हवेलियाँ के बाजारों में, गलियों में, देहातों में आपके। मैं तो चाहता था कि यहाँ पे एक इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी बनती, बनेगी इंशाल्लाह बनेगी। पाकिस्तान में हमने एक एटमी धमाका किया था, इंशाल्लाह इस दफा हमने मुआशी धमाका करना है। इंशाल्लाह कराची से लेकर पेशावर तक हम एक बुलेट ट्रेन बनाएंगे और इंशाल्लाह कराची से लाहौर बुलेट ट्रेन भी आएगी। अगर हुकूमत मिल रही, अल्लाह ने हमें हुकूमत अता फरमाई, तो मैंने वहां पर नहीं बैठना, इस्लामाबाद में वजारत उज़्मा की कुर्सी पे नहीं बैठना, ना ही मैंने वहां पर इक़्तिदार के ऐवानों में बैठना है। इंशाल्लाह अगर ऐसा मौका आया तो मुझे और शहबाज शरीफ को आप इस शहर में, पाकिस्तान में, बाजारों में, गलियों में, देहातों में इंशाल्लाह अपने कंधे के साथ कंधा मिलाते हुए देखेंगे। इंटरनेशनल बैन अक़वामी लेवल का यहाँ पे एक अस्पताल बनाया जाएगा मरी के अंदर। खुटिया में एक यूनिवर्सिटी भी बनेगी, कॉलेज, मेडिकल कॉलेज भी इंशाल्लाह खुटिया में बनेगा। मांग रहे सिर्फ एक मेडिकल कॉलेज, यूनिवर्सिटी मांगो, यूनिवर्सिटी। बिजली आती है, बिल पहले से ज्यादा आता है। अगर ये बिजली के रेट बढ़ाएंगे मैं तो चैन से नहीं बैठूंगा। हम अल्लाह के फजल से गुर्बत का खात्मा करेंगे। आपने मुस्लिम लीग नून को मुंतखब किया इलेक्शनों में, तो फिर नवाज शरीफ इंशाल्लाह आप ही में घूमता फिरता हुआ आपको नजर आएगा। ये कहते हैं जनाब हमें यहाँ पे एक्सप्रेस वे दिया जाए। अबे एक्सप्रेस वे क्या होता है यार? मोटरवे मांगो, मोटरवे। हमारी हुकूमत होती आज बिजली का मसला भी हल हो चुका होता, घरों में गैस आ रही होती, और अल्लाह ने तुम्हारा मौका दिया, दिलो जान के साथ आपकी खिदमत मैं करूंगा इंशाअल्लाह। हमें कहते हो कि जनाब अपने असासे डिक्लेयर करो। असासे तो अल्लाह के फजल करम से हमने कुर्बान किए पाकिस्तान के लिए, और भाई नवाज शरीफ तो पाकिस्तान पे अपने सारे असासे कुर्बान कर चुका। नहीं नवाज शरीफ, नहीं नवाज शरीफ, तुमने जाती मकासद के लिए इस मुल्क में सियासत नहीं करनी। तुमने इस आवाम की, 17 आवाम की खिदमत को इबादत समझकर तुमने काम करना है और खिदमत करनी है और इनकी तकदीर संवारनी है। अपनी तकदीर नहीं संवारनी, इनकी तकदीर संवारनी है। ये नौजवान अल्लाह के फजल करम से ये नवाज शरीफ का नौजवान है। हम इनको एक बहुत खुशहाल मुस्तकबिल देंगे। इनकी जो डिग्रियां हैं इंशाल्लाह इनके काम आएंगी। आपके हाथों में सिर्फ डिग्रियां नहीं रहेंगे, बल्कि इंशाल्लाह एक बाइज्जत रोजगार आपको मिलेगा। दूसरा गिलानी जो है वो एक सजा याफ्ता वज़ीर आज़म है, तो फिर क्या सजा याफ्ता वज़ीर आज़म को पाकिस्तान का वज़ीर आज़म रहना चाहिए? और इतने ठीक है ये वज़ीर, इतने ठीक और ठीक ये वज़ीर है, ये मशीर है कि जेबों से पैसा निकाल के सुप्रीम कोर्ट को देते हैं, उनके अपने बेटियों के अकाउंट से पैसा वापस जाता है, लेकिन अपने वजारत के ओहदे पे विराजमान है, हिलने का नाम नहीं लेते, उतरने का नाम नहीं लेते, और वहीं पे लगे हुए वजारतों में और माल बना रहे हैं और पैसा बना रहे हैं। ये पैसा स्विट्जरलैंड के अंदर कितना पैसा है? कितना पैसा है? 600 करोड़ रुपया, 600 करोड़ रुपया। अगर यहाँ इस जलसे में तकसीम किया जाए, इस जलसे में अगर तकसीम किया जाए तो हर बंदे के पास 10-10 लाख रुपए आएगा, हर बंदे के पास, हर बंदे को 10-10 लाख मिलेगा। ये पैसा उन्होंने लूट कर मुल्क से बाहर रखा हुआ है, और सुप्रीम कोर्ट कहती है, मैं कहता हूं और ये कौम कहती है, ये कौम के खून पसीने की कमाई है। पाकिस्तान की इकोनॉमी को ठीक करके पाकिस्तान के स्टेट ओन्ड एंटरप्राइजेस
सरकारी इदारों को ठीक करके उनके नुकसानात को खत्म करके हम सरकुलर डेट 1 साल में खत्म कर देते। हम सरकुलर डेट 1 साल में खत्म करके हम पेट्रोल की, ऑयल की रकम जो है उसको हम पहुंचाते और हम देखते कि बिजली की ये लानत, लोड शेडिंग की ये लानत जो है ये 3-4 साल में खत्म हो जाती। और मैं आज भी आपसे वादा करता हूं कि अगर आज इंशाल्लाह जब इलेक्शनों के बाद अगर आपने पीएमएल के हक में वोट दिया तो हम इंशाल्लाह बहुत जल्द इस लानत को पाकिस्तान से हमेशा के लिए खत्म करेंगे। क्या उस मुल्क की सेल्फ रिस्पेक्ट होगी, क्या उसका नेशनल प्राइड होगा जो कुछ को ले लेके दर दर जाता है। हमें एक बाइज्जत और खुद मुख्तार कौम के तौर पर जिंदा रहने के लिए गैर मुल्की इमदाद के सहारे से छुटकारे का कड़वा घूंट निगलना होगा। जी नाज़रीन, ये एक तवील फहरिस्त है। अगर हम इसको पूरा चलाना शुरू करें तो शायद स्पेशल ट्रांसमिशन 24 घंटे की भी इस हवाले से कम पड़े। आपको गाहे बगाए ये वादे याद दिलाते रहेंगे। सेनेटर ताहिर मशीदी साहब, आपने सुने, इसमें से कितने वादे पूरे हुए? सर्कुलर डेट, स्विस अकाउंट और लंबी फहरिस्त है, कोई एक बताएंगे? बहुत लंबी फहरिस्त है और इसमें से एक भी नहीं वादा पूरा हुआ। सबसे पहले तो आप ले लो बाल लूटी हुई रकम का। उस जमाने में तो ये एक नदी बहती थी, ये लोग अपनी वो उंगल उसमें डाल देते थे। अब तो ये पानमा कनाल में जाके डुबकियां मार रहे हैं, उसकी तो ये हालत हो गई। दूसरी, इन्होंने कहा कि महंगाई खत्म करूंगा, महंगाई ज्यादा हो गई। उन्होंने कहा मैं रोजगार पैदा करूंगा, बेरोजगारी ज्यादा हो गई। इन्होंने कहा कि मैं बिजली दूंगा, बिजली कम हो गई। आज भी आधा पाकिस्तान अंधेरे में पड़ा हुआ है, पानी नहीं है, बिजली नहीं है, कुछ नहीं है। और इनकी जो एक आप पॉइंट ले लें कि मैं बड़ी डेवलपमेंट करूंगा, कोई डेवलपमेंट नहीं। लास्ट ईयर इन्हीं की बजट में इन्होंने 60% ऑफ अपने डेवलपमेंट फंड इस्तेमाल नहीं किए। इन्होंने नहीं किए क्योंकि ये ऐसी सेनेटर ताहिर मशीदी कह रहे हैं कि पनामा की नाल है, उसमें लोग डुबकियां खाने में मसरूफ है। मुझे यहाँ पे एक वक्फा लेना है। उसमें सुन कर रहे हैं। अच्छा, सिम कर रहे हैं। मैं एक वक्फा लेता हूँ, वक्फे के बाद नाज़रीन दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। और मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने 2011 में जिस चीज से इनकार किया था, इकरार 2016 में किसका किया, वो भी आपको बताएंगे प्रोग्राम के अगले हिस्से। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक पे जाने से पहले हमने आपको कुछ फहरिस्त दिखाई वादों की। आप खुद बेहतर जज हैं इसके कि इसमें से कौन कौन से वादे पूरे हुए। उसमें एक था कि जिस पहले साल ही सर्कुलर डेट खत्म कर दिया जाएगा, और पहले साल यकीनन इसहाक डार साहब ने आके 480 अरब दिए भी। उसमें शफकत महमूद साहब, जहां तक मुझे याद पड़ता है, आपके पास एक रिपोर्ट भी आई थी और मैंने पहले भी ये सवाल किया था। उस रिपोर्ट का क्या हुआ पब्लिक अकाउंट कमेटी में, जिसमें अरबों रुपए की माली बेज़ाब्तियां थी? जी, मैंने पहले शायद एक दफ़ा इस प्रोग्राम में अर्ज किया था कि 480 अरब का जो सर्कुलर डेट की पेमेंट की गई, उसके बारे में 2 रिपोर्टें आई। एक जो पहले ऑडिटर जनरल साहब जो रिटायर हो गए उनकी आई। बिल्कुल, वो दोनों मेरे पास पड़ी हैं। उसमें किया क्या आपने? उन्होंने भी उसको एंडोर्स किया। सेटल हो गई है? नहीं, सेटल नहीं हुई। मैंने तो बल्कि पिछली पीएससी मीटिंग में ये पॉइंट उठाया था कि ये रिपोर्ट जो है ये सेटल नहीं हुई, और खुर्शीद शाह साहब ने इससे एग्री किया, और ये दोबारा जो है हमारे सामने आएगी और इसको हम इस तरह सेटल नहीं होने देंगे। राइट। मैं सलीम मांडवी वाला साहब आपसे भी जानना चाह रहा हूं, आपकी नजर से भी ये दोनों ऑडिट रिपोर्ट्स गुजरी थी। इन ऑडिट रिपोर्ट्स का अरबों रुपए की माली बेज़ाब्तियों का क्या हुआ? इसहाक डार साहब को आपने सुना, वो कह रहे हैं 1400 अरब रुपए हमने पहले दिए। 633 बिलियन नेफ्रा कह रहा है कि दोबारा रिसीवर्स बन गए। तकरीबन 2000 अरब रुपए इन पावर कंपनीज की तरफ आउटस्टैंडिंग है। ये कौन लोग हैं जिनको ये अरबों दे देते हैं? फिर ऑडिटर जनरल जब अरबों रुपए की माली बेज़ाब्तियां निकालते हैं तो हमें पता ही नहीं लगता कि उस पर क्या हुआ। क्या वजह है इसकी? शरीफ साहब, इसकी बात बड़ी इंटरेस्टिंग है। मैं शफकत महमूद साहब को भी कहूंगा, आपको वो लेटर भी भेजूंगा ARY में। मैंने पब्लिक अकाउंट कमेटी को, फाइनेंस कमेटी, सेनेट इसको इन्वेस्टिगेट कर रही है। मैंने पब्लिक अकाउंट कमेटी को एक लेटर लिखा उनको ये बताने के लिए कि कमेटी की, सेनेट कमेटी की ये फीलिंग है कि इसमें करप्शन हुई है सर्कुलर डेट की पेमेंट में। एक दिन में 341 बिलियन रुपीस पे हुए हैं, एक दिन में। सर हुआ क्या उसके बाद? क्योंकि ये तो पिछले 6 महीने से मैं खुद भी इस पे प्रोग्राम्स कर रहा हूँ, फॉलो कर रहा हूँ। 6 माह में उस पर आगे क्या प्रोग्रेस हुआ? उसमें आगे हमारे यहाँ ये प्रोग्रेस हुई कि हमने सबसे डॉक्यूमेंट्स मांगे, कैबिनेट से डॉक्यूमेंट्स मांगे, वो आ गए। स्टेट बैंक से डॉक्यूमेंट्स मांगे, वो आ गए।
مگر واٹر اینڈ پاور اور پیپکو ہمیں ڈاکیومنٹس نہیں دے رہی کہ ہم نے کس وقت کس کو پیمنٹ کی, اور گورنمنٹ اس کو ریزسٹ کر رہی ہے اس انفارمیشن کو ہماری کمیٹی کو دینے کے لیے. میں نے پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کو لیٹر لکھا کہ اس کے اندر کرپشن ہوئی ہے اور اس کو آپ ڈیٹیل میں اس کی اسکروٹنی دیں. سوری ٹو سے کہ پبلک اکاؤنٹ کمیٹی سے ہماری کمیٹی کو کوئی جواب نہیں آیا. اس لیٹر کو آج 3 مہینے ہو گئے سے زیادہ. ویری انٹرسٹنگ. یعنی کہ جو انسٹیٹیوشنل فیلئر جس کی ہم بات کرتے ہیں کہ نیب کام نہیں کر رہا پاناما پہ, ایف آئی اے کام نہیں کر رہا, ایف بی آر نہیں کر رہا, سرکولر ڈیٹ پہ پارلیمنٹ کی کمیٹیز کو بھی حکومت گھاس نہیں ڈال رہی, آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں؟ جی میں بالکل یہ کہنا چاہ رہا ہوں, اور میں نے پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کو لکھا کہ ہمیں بلائیں پبلک اکاؤنٹ کمیٹی میں. وہ بھی پبلک اکاؤنٹ کمیٹی نے ہمیں نہیں بلایا, اور میں وہ لیٹر وہاں تو سلیم مانڈوی والا صاحب چیئرمین آپ ہی کی پارٹی کے ہیں, شفقت صاحب بھی بیٹھے ہیں, تو کیا پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی وہاں پہ آپ کو نہیں بلا رہی؟ یا میں نے میرے سے پوچھ رہے ہیں آپ؟ جی سلیم مانڈوی والا جی مجھے نہیں پتا ابھی تک. شفقت صاحب کیوں نہیں بلاتے آپ مانڈوی والا صاحب کو وہاں پہ؟ جی آپ کو یاد ہوگا کہ چند ماہ پہلے میں نے بھی ایک لیٹر خورشید شاہ کو لکھا تھا جس میں ناٹ اونلی کہ اس کے 480 بلین کا ذکر کیا تھا, بلکہ جو اس کے مین پوائنٹس تھے جس میں 190 بلین کی کرپشن کا اشارہ کیا گیا تھا اس کا بھی مینشن کیا تھا. اور مانڈوی والا صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہم نے لیٹر لکھا ہے, ان کی اپنی پارٹی کے ہیں خورشید شاہ صاحب, وہ ان سے بھی ضرور پتہ کریں گے. اور ہم نے بھی خورشید شاہ صاحب سے بات کی اور انہوں نے یہ کہا کہ یہ معاملہ سیٹل نہیں ہے. میں نے تو پچھلی میٹنگ میں وہ معاملہ سیٹل نہیں ہوا. ایک اور مسئلے کی طرف آتے ہیں, کیونکہ مجھے تو میں اکانومسٹ بھی نہیں ہوں نہ چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ ہوں اسحاق ڈار صاحب کی طرح. سینیٹر طاہر مشرف صاحب یہ اکنامک سروے ہے, اس میں ایکسٹرنل ڈیٹ اینڈ لائبلٹیز کوئی 73% آف جی ڈی پی یہ لکھا ہوا ہے. ایک تو اس کا مطلب بتا دیں, اور یہ گراف بھی ہمارے سامنے ہے, اگر اسکرین پہ فل کر کے ہمارے ناظرین کو پروڈیوسر صاحب دکھا دیں کہ ہمارے ڈومیسٹک اور ایکسٹرنل ڈیٹ کی صورتحال کدھر جا رہی ہے, اس کا کیا مطلب ہے؟ یہ اکنامک سروے میں کیا چیز لکھی ہوئی ہے؟ یہ تو گورنمنٹ کی آفیشیل ڈاکیومنٹ ہے نا, تو انہوں نے لکھا ہے at the end of March 2016 EDL was dominated by public and publicly guaranteed PPG debt having a share of around 73%. مطلب یہ کہ almost آپ کی جتنی بھی EDL ہے یا جتنی بھی آپ کی نیشنل انکم ہے یا نیشنل ویلتھ ہے اس کی 73% آپ ابھی ان ڈیٹ ہیں. You have to pay. ابھی جو پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ تھی, each one of us, each individual in Pakistan was debt of 20,000. Then when the People's Party government came, that was in Musharraf's day, تو 40,000 روپے per person ہو گئی. آج with this beautiful physical management جو ہے ہم لوگ over 1 lakh each, 1,10,000 2 ارب جو ہم لوگ ہیں, we are in debt. تو یہ جو ڈیٹ ہے یہ دینی ہے. ابھی بھی آپ دیکھیں نا 36% آف یور بجٹ, جو ٹوٹل بجٹ وہ گئی ہے ڈیٹ سروسنگ میں. اور سب سے بڑھ کے, اور ناٹ اونلی دیٹ, پھر آپ آئی ایم ایف کے پاس گئے ہوئے ہیں, اب اس کی بھی ڈیٹ ری اکرنگ. اور نواز شریف صاحب کہہ رہے تھے کہ ہم کشکول توڑیں گے. وہ تو کشکول کیا, انہوں نے دیگ لے کے گھوم رہے ہیں, وہ دیگ بھر بھر کے لا رہے ہیں. کشکول توڑنے کی بجائے سینیٹر طاہر مشرف صاحب کہہ رہے ہیں اب دیگ لے کے گھومیں. نہیں, آپ نے سوری ایک سیکنڈ آپ نے کہا کہ انسٹیٹیوشنز کو وہ ہے, یہاں پہ تو انسٹیٹیوشنلائز کرپشن ہے. یہ 200 بلین 400 بلین یہ کہاں ڈھونڈ رہے ہیں آپ کا کاغذوں میں؟ یہ آپ اپنے گورنمنٹ آفیشلز کے یا آپ پیپل ان پاور یا رولنگ ایلیٹ کے گھروں میں جائیں, پورے گھر بھرے پڑے ہیں نوٹوں سے آپ کے سامنے. آپ کے جو میڈیا ہے اس نے پاکستان کی عوام کو دکھا بھی دیا ہے کہ پورے گھر, بیکریز, گاڑیاں بھری پڑی ہوتی ہے نوٹوں سے. وہ نوٹ جو ہے وہ پاکستان کے نوٹ ہے اور پاکستانی ہی کھا رہے ہیں, کیونکہ نہ کریں. چلیں پاکستانی کھائیں. شفقت محمود صاحب, آپ کو یہ اکانومی کا گورکھ دھندا مجھ سے بہتر زیادہ سمجھ آتا ہے.
सेनेटर ताहिर मशीदी साहब ने जो चीज पढ़ी कि 73% ऑफ योर जीडीपी आपकी एक्सटर्नल डेट लाइबिलिटीज हैं, इसका मतलब क्या है? आसान अल्फाज में लोगों को समझाएं कि अगर घर हमारा है तो उसमें 100 रुपए के पीछे 73 रुपए हमने कर्जा देना है, तो घर के मामलात कैसे चलेंगे? और इससे नेशनल सिक्योरिटी को कोई रिस्क लाक है? और इससे पहले जो सॉवरेन डिफॉल्ट मुमालिक कर चुके हैं उनका जीडीपी से क्या रेशो होता था? देखिए, मोटी बात जो है अरशद वो ये है कि जो हमारी एक्सटर्नल डेट है, जो जिस रफ्तार से इस हुकूमत के दौर में बढ़ी है, वो उसकी तारीख में कोई मिसाल नहीं मिलती। और अब एक हाईएस्ट लेवल पे है पाकिस्तान की एक्सटर्नल डेट जो इनके होते हुए। इससे रिस्क क्या होता है? की बात नहीं है। खतरात क्या है इसके? जी, खतरा क्या होता है इससे? सॉरी, मुझे आवाज कह रहा हूं, इससे खतरा क्या होता है शफकत महमूद साहब? खतरा तो ये है कि अगर आपने अपनी जो आने वाली जनरेशन्स हैं उनको मकरूज कर दिया है और आपकी जो इंटरनल डेट है यानी कि अंदरूनी कर्जे जो हैं उसका इस हुकूमत के दौर में 50% इजाफा हुआ है। सो 50% इजाफा अंदरूनी तौर पे हुआ और बैरूनी तौर पे जो है वो हाईएस्ट लेवल पे पाकिस्तान की तारीख में। तो आपने अपनी जो आने वाली जनरेशन है उनको मकरूज बना दिया है और ये जो भार आप डाल रहे हैं ये तो भार आपके बच्चे और बच्चों के बच्चे उठाएंगे। और उसके साथ साथ आप ये क्लेम कर रहे हैं कि जनाब आपने बड़ी अच्छी इकोनॉमिक मैनेजमेंट की है और बड़ा फिस्कल डेफिसिट कम हो गया और आपके रिजर्व्स बढ़ गए। जो माधवी वाला साहब ने बात की बड़ी इंटरेस्टिंग है कि अगर आप डेट और इन चीजों को निकाल दें बीच में तो एक्चुअली रिजर्व जो है वो पिछली हुकूमत के मुकाबले में कम सतह पे है। तो ये सारा एक चार्टर्ड अकाउंटेंट ने जिस तरीके से इसको पैकेज किया है, जिसको उर्दू में घोरक धंधा कहते हैं, उसमें ये सारी हकायत जो है उनको छुपा दिया गया है। मैं सलीम मानवी वाला साहब से भी ये पूछ लेता हूँ, शफकत साहब जिसको गोरख धंधा कह रहे हैं, एक तो आप क्या उससे एग्री कर रहे हैं और इसके खतरात क्या होते हैं मुल्क के लिए, नेशनल सिक्योरिटी के लिए? और इससे पहले जो कंट्री सॉवरेन डिफॉल्ट जिन्होंने किया, जिसको सॉवरेन डेट डिफॉल्ट कहते हैं, वो किस लिमिट पे जाके होता है? एक हमारे पास फिस्कल रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड डेट लिमिटेशन एक्ट 2005 भी था, क्या हुकूमत इसको फॉलो कर रही है? क्योंकि मैंने इसहाक डार साहब को सुना और वो बड़े फख्र से कहते कि नहीं जनाब, ये तो सक्सेसिव गवर्नमेंट्स वायलेट करते आई हैं, कानून के हम लोग वायलेट करते आए हैं। और एक वजीर खजाना मुल्क का बड़े फख्र से ये कह रहा था कि हाँ जी हमने इसको फॉलो नहीं किया। तो इसको कानून फॉलो ना करने पे ट्रैफिक सिग्नल पे एक आम बंदे का तो चलान हो जाता है। ये पार्लियामेंट का पास किया हुआ एक्ट है और वजीर खजाना जब कहता है कि जनाब इसमें 60% लिखा हुआ है कि इससे ऊपर आप नहीं जा सकते, हमने इसको वायलेट किया, तो उस पर कोई कांस्टेबल हथकड़ी नहीं लगाता या सिर्फ आम आदमी को हथकड़ी लगती है? अच्छा सईद साहब, जब आप ये डेट लिमिटेशन जो लिमिट है वो 60% है, जब आप ये क्रॉस कर जाते हैं तो आपकी कॉन्स्टिट्यूशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप पार्लियामेंट में रिपोर्ट पेश करें और पार्लियामेंट को बताएं कि हम ये क्रॉस कर गए 60% लिमिट और उनकी ये वजूहात हैं। ये 3 साल हो गए हम ये क्रॉस कर रहे हैं कंटिन्यूसली। आज भी हम 63.2% के करीब खड़े हैं और 64% पे भी रहे हैं और 63 मगर कंटिन्यूसली हम इसको वायलेट कर रहे हैं, मगर हम पार्लियामेंट को एक दफा भी इन्होंने कॉन्फिडेंस में नहीं लिया। सलीम मानवी वाला साहब, ये जो कानून होता है ये क्या आम आदमी के लिए होता है कि वो अगर ट्रैफिक का इशारा तोड़ दे? और इस्लामाबाद में तो आपने भी देखा होगा कि आप सीट बेल्ट भी ना बांधे तो आपका चलान हो जाता है। पार्लियामेंट का ये एक्ट है, ये वायलेट हो रहा है, इस पे सिर्फ ये कागजों के हमने बना के चीजें रखी होती है या इस मुल्क में कानून पे अमल भी होना होता है? जी, इस पे तो पार्लियामेंट ही उनको अकाउंटेबल ठहराना चाहिए और पार्लियामेंट को ही इसके ऊपर मोशन मूव करना चाहिए कि गवर्नमेंट क्यों ये जब डेट लिमिटेशन एक्ट को क्रॉस कर गई है तो वो पार्लियामेंट में आके क्यों नहीं एक्सप्लेन कर रही कि हम ये इसको क्रॉस कर चुके हैं और ये हमारी रीजंस हैं इसको क्रॉस करने की एंड व्हाट आर आवर प्लान्स टू ब्रिंग इट बैक अंडर 60%। मगर ये गवर्नमेंट नहीं कर रही। तो जब तक पार्लियामेंट इस पे कोई नोटिस नहीं लेगी और कोई किसी किस्म का प्रिविलेज मोशन नहीं मूव होगा इन द पार्लियामेंट अगेंस्ट द गवर्नमेंट, दे आर नॉट बॉदर्ड। और मैं आप सबसे ये क्वेश्चन पूछ रहे हैं घड़ी घड़ी कि हमारा हाल क्या होगा। मैं आपको बताऊं, कुछ बड़े सीनियर इकोनॉमिस्ट हमारी कमेटी में आके प्रेजेंटेशन दे के गए लास्ट वीक और उन्होंने ये वर्बटम कहा है घड़ी घड़ी कि अगर हम इसी पेस पे चलते रहे कि हमारी डेट सर्विसिंग 50% बढ़ गई है, हमारी
سروسنگ آف فورن ڈیٹ 47% بڑھ گئی ہے, فورن لونز جو ہیں وہ 31% بڑھ گئے. اگر ہم اسی پہ چلتے رہے تو وی ول بی گریس ان دا نیکسٹ 10 years. پاکستان will become Greece what Greece is today in the next 10 years. رائٹ. سلیم مانوی والا صاحب, مجھے یہاں وقفہ لینا ہے. ناظرین, وقفے کے بعد جب دوبارہ واپس آئیں گے تو کیا ایک اور این آر او کی تیاری ہو رہی ہے کہ جس کی دبئی میں پراپرٹی ہے, جس کا پاناما کی کنال, جیسے سینیٹر طاہر مشہدی صاحب نے کہا کہ پاناما کی کنال میں جو لوگ غوطے کھا رہے ہیں آف شور اکاؤنٹس میں, ان کے لیے ایک نیا این آر او آ رہا ہے. اور مریم نواز صاحبہ نے 2011 میں کیا کہا تھا اور اس کا جو انکار کیا تھا 2016 میں اقرار کیا کیا, ایک وقفے کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. وزیر اعظم کی صاحبزادی مریم نواز صاحبہ, انہوں نے حال ہی میں کافی سارے میڈیا چینلز پہ انٹرویوز دیے. اس سے پہلے 2011 میں انہوں نے ایک انٹرویو دیا اور اس میں کہا تھا کہ پتہ نہیں کہاں سے یہ میرے بھائی کی ساروں کی کمپنیز اور پراپرٹیز باہر نکال کے لے آتے ہیں. لیکن 2016 میں انہوں نے کچھ اقرار تو کیا. کیا اقرار کیا, آئیے دیکھتے ہیں. مجھے سمجھ نہیں آئی کہ میری اور میری والدہ کی اور بہن بھائیوں کی پراپرٹیز یہ کہاں سے نکال کے لے آئے ہیں. یہ اگر اس بات کو پروف کرتے ہیں تو میں آپ جو بھی میں ماننے کو تیار ہوں کہ ٹھیک ہے کہ یہ جو بالکل کہہ رہے ہیں صحیح کہہ رہے ہیں. میں اپنے بھائی کی پراپرٹی میں ٹرسٹی ہوں جس کی ٹرسٹ ڈیڈ میرے پاس ہے. میرے بھائی کی کمپنی ہے جی, میرے بھائی کی ساری وہ پراپرٹیز بھی ہیں, میں اس میں بالکل ایک ٹرسٹی ہوں. میرے بھائیوں کی پراپرٹیز ہیں جس میں میں ٹرسٹی ہوں. بہن بھائیوں کی پراپرٹیز یہ کہاں سے نکال کے لے آئے ہیں. میرے بھائی کی کمپنی ہے جی, میرے بھائی کی ساری وہ پراپرٹیز بھی ہیں, میں اس میں بالکل ایک ٹرسٹی ہوں. بہن بھائیوں کی پراپرٹیز یہ کہاں سے نکال کے لے آئے ہیں. میرے بھائیوں کی پراپرٹیز ہیں جس میں میں ٹرسٹی ہوں. بہن بھائیوں کی پراپرٹیز یہ کہاں سے نکال کے لے آئے ہیں. میں اپنے بھائی کی پراپرٹی میں ٹرسٹی ہوں جس کی ٹرسٹ ڈیڈ میرے پاس ہے. جی ناظرین, آپ نے سنا کفر ٹوٹا خدا کر کے, ٹوٹل ایبسولوٹ ڈینائل کے بعد کچھ تھوڑا بہت ایکسیپٹ کیا کہ ہاں جی کمپنیاں ہیں لیکن میں ٹرسٹی ہوں. لیکن جو ڈاکومنٹس پاناما پیپرز میں ہے اس میں بینیفیشل اونرشپ مریم نواز کی صاحبہ کی لکھی ہوئی ہے. لیکن وہ کہتی ہیں کہ جب بھی کوئی کمیشن بنا تو اس میں وہ جا کے دستاویزات مزید پیش کریں گی اور اپنا موقف بھی دیں گی. بالکل ہماری بھی یہ امید ہے. لیکن لگ یہ رہا ہے کہ شاید حکومت اور اپوزیشن اب ایک نیا این آر او کرنے جا رہی ہے. کیا واقعی ایسا ہو رہا ہے؟ شفقت محمود صاحب, کیا کوئی نیا این آر او بن رہا ہے, کوئی قانون اس طرح کا بن رہا ہے کہ جناب چلیں غلطی ہو گئی ایک دفعہ سب کو ایمنسٹی دے دو, جیسے ٹیکس ایمنسٹی سکیمز آتی رہی ماضی میں ایک ڈکٹیٹر نے این آر او کیا, آپ بھی بیٹھ کے سارے, کیونکہ ساروں کی اس میں کمپنیز نکل آئی ہیں, اکاؤنٹس ہیں, جسٹیفیکیشن, ایک لمبا پروسیس ہوگا, چلو ایک نیا قانون لاتے ہیں, نیا این آر او کرتے ہیں, آئندہ جو کرے گا اس کو پکڑیں گے. ایسا کوئی معاملہ چل رہا ہے؟ نہیں, بالکل نہیں. اچھا, ایسی کوئی بات نہیں ہے. ہماری جماعت کبھی بھی کسی ایسے قانون کی طرف نہ پیش قدمی کرے گی نہ اس کا حصہ بنے گی جس میں جو بھی کرپشن کی داستانیں آئی ہیں اس کو کسی قسم کی ایمنسٹی یا کسی قسم کی این آر او جو ہے وہ دے دیا جائے. اس کے بارے میں تو ہمیں 100% کلیئرٹی ہے. اگر ہمارے صفوں میں کوئی ایسے شخص ہیں جن کے اوپر کوئی الزام ثابت ہوتا ہے یا ان کا وہ ایکسپلین نہیں کر سکتے تو ان کے خلاف کارروائی کی جائے. ہم نے ایک دفعہ نہیں 1000 دفعہ کہا ہے کہ ان کو بھی اسی طریقے سے ان کو رکھا جائے, اکاؤنٹیبل کیا جائے جس طرح کے باقی لوگ ہم چاہ رہے ہیں کہ ہوں. تو یہ تو میرا خیال ہے پتہ نہیں کہاں سے بات آئی ہے, اس میں کوئی حقیقت نہیں. بالکل ٹھیک ہے. سلیم مانوی والا صاحب, آپ کے علم میں ایسی کوئی چیز ہے کہ کوئی ایسا قانون بنایا جائے کہ ایک دفعہ سب کو معافی دے دی جائے, آئندہ دیکھا جائے گا؟ بالکل شفقت صاحب صحیح کہہ رہے ہیں, ایسی بات نہیں ہے. اور جتنی جوائنٹ اپوزیشن ہے وہ ایک پیج پہ ہے as far as this Panama Leaks is concerned, as far as the TORs are concerned, ایسی کوئی بات نہیں. رائٹ. میں طاہر مشید صاحب آپ سے میرا یہی سوال. یو ہیو ٹو ریمبر پاکستان کی ریالٹی, گراؤنڈ ریالٹی یہ ہے کہ ایک رولنگ ایلیٹ ہے. رولنگ ایلیٹ جو ہے وہ ساری بڑی پارٹیوں میں ہے. وہی وڈیرے, جاگیردار, زمیندار, بزنس مین اور پینما والے اور ورجن آئلینڈ والے, یہ سب ڈسٹریبیوٹیڈ ہیں. اینڈ ایوری بڈی لکس آفٹر ہز اون. یہ ہے. اور ہسٹری آف پاکستان آپ دیکھیں, کرپشن ہمیشہ رہی ہے اور ہمیشہ غائب ہو گئی ہے, چاہے ملٹری رجیمز ہوں یا پولیٹیکل رجیمز ہوں. سم آف دی ادر آپس میں اکوموڈیشن ہو جاتی ہے. تو رولنگ ایلیٹ رولز اینڈ دا پور, پھنسی ہوئی دکھی عوام وہاں رہ جاتی ہے. وہ آپس میں کر. میرے کو کوئی انفارمیشن نہیں ہے مگر میری ریڈنگ یہ ہے
کہ یہ آپس میں پھر ایک ہو جائیں گے, ایک ہیں, ایک نیا NRO شاید آ جائے. ایک NRO ہو یا انڈرسٹینڈنگ ہو یا ٹھنڈے ہو جاؤ یا لیٹ اٹ گو آن دی کارپٹ, کچھ نہ کچھ آپس میں ٹھیک ہے, ہو جائے گا. جی شفقت محمود صاحب آپ کچھ مسکرا کے کہنا چاہ رہے ہیں؟ نہیں, عمومی طور پہ مشہدی صاحب جو ایک بات کر رہے ہیں وہ بالکل صحیح ہے کہ رولنگ ایلیٹ جو ہے اس کے مفادات مشترکہ ہوتے ہیں, وہ اکٹھے بھی ہو جاتے ہیں, لیکن اس معاملے میں میں آپ کو اشور کر رہا ہوں اور آپ کی توسط سے اور آپ کے پروگرام کے توسط سے ساری قوم کو اشور کہ انصاف کسی ایسی NRO یا ایسی اسکیم کا حصہ نہیں بنے گی جس میں کسی کو معافی جو ہو. اگر کوئی ہماری صفوں میں ہے, کسی اور جماعت کی صفوں میں ہے, سارے کے سارے جو ہے اپنا ایکسپلینیشن دیں, اور اگر ایکسپلینیشن سیٹسفیکٹری نہیں ہے تو میں بار بار کہتا ہوں کہ حکومت جو ہے ان کے خلاف کارروائی کرے اور ان کے خلاف پروسیڈ کرے. بالکل. سلیم مانوی والا صاحب, اس وقت جو ٹرمپ کارڈ ہے جس کو ایس کہتے ہیں, وہ اکثر اینالسٹ کہتے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس ہے. پاکستان پیپلز پارٹی یہ پتہ کیسے کھلے گی؟ جی, ہم جو بھی جوائنٹ اپوزیشن کا ڈیسیشن ہوگا ہم وہ ڈیسیشن لیں گے. جی, کوئی پیپل ابھی تک یہ ڈیسیجن ہو نہیں سکا, 2 ماہ سے زیادہ کا عرصہ ہو گیا, تقریباً 3 اپریل کو آیا تھا پاناما میں جتنی لیکس آئی تھیں, اب جون کا بجٹ بھی آ گیا, 2 ماہ گزر گئے, اگلے 2 ماہ 4 ماہ نہیں. دیکھیں ارشد شریف صاحب, جوائنٹ ڈیسیشن جوائنٹ اپوزیشن کا ہو جوائنٹ اپوزیشن کا ہوگا. سلیم مانوی والا صاحب, شفقت محمود صاحب, Let he who is without sin cast the first stone. پہلا پتھر وہ مارے جو کہ شیشے والے گھر میں نہیں بیٹھا. کا پروگرام میں شرکت کیا. آج کے پروگرام میں ناظرین اتنا ہی, اجازت دیجیے گا, اللہ حافظ.